अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, ऐसा लग रहा है कि कप्तान हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने हथियार डाल दिए हैं। गालम गलोच और धमकियों के बाद अब दरखास्त करने पर आ गई है। आज शिबली फराज जो वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें बड़े ठंडे ठंडे मिजाज में और ठंडी ठंडी कैफियत में प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी थी और इलेक्शन कमीशन को बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे। पहले आजम सवाती और फवाद चौधरी गालियां देते रहे इलेक्शन कमीशन को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर इल्ज़ामात लगाते रहे, गालम गलोच, धमकियां, इल्ज़ामात, इलेक्शन कमीशन को आग लगाने की बातें करते रहे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर पैसे पकड़ने के इलेक्शन कमीशन पर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नवाज शरीफ से राबतों में रहने के इल्ज़ामात लगाते रहे। इलेक्शन कमीशन ने नोटिस भी दिया दोनों वज़रा को, लेकिन जो प्रेशर, धौंस, धमकी और गालम गलोच, थ्रेट, ये सारा सिलसिला करने के बाद भी जब हुकूमत ने, ऐसा लग रहा है कि हुकूमत ने जब ये देखा कि इलेक्शन कमीशन हमारी धमकियों में भी नहीं आ रहा, हमारे गालम गलोच और थ्रेट में भी नहीं आ रहा, तो अब हुकूमत ने ऐसा लग रहा है कि वो दरख्वास्त करने पर उतर आई है। और आज बार बार शिबली फराज साहब इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त करते रहे कि इलेक्शन कमीशन इसकी डेली बेसिस पर इस पर काम करे, मीटिंग्स बुलाए, जो इलेक्शन जो ईवीएम है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, इसका जायज़ा लेने के लिए डेली बेसिस पर मीटिंग्स बुलाए ताकि जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए ही इलेक्शन कराए जाए, आम इंतखाबात कराए जाएँ। एक और चीज़ भी आज नोट करने की थी शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो ये थी व्यूअर्स के शिबली फराज ने क्लियर कहा है कि ये ज़रूरी नहीं है कि मौजूदा जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है जो हमने बनाई है, जो साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत ने बनाई है, ज़रूरी नहीं है कि यही इस्तेमाल हो। पहले तो बज़िद थी हुकूमत, जो अभी तक नज़र आ रहा था कि यही इस्तेमाल होगी, जिसकी वजह से शुकूक व शुबात, सवालात उठ रहे थे कि भाई पीटीआई हुकूमत इसी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर ही बज़िद क्यों है। इसका मतलब है दाल में कोई काला है। हुकूमत क्यों इससे पीछे हट नहीं रही, इस हद तक चली गई है कि इलेक्शन कमीशन को थ्रेट करना पड़ा है हुकूमती वज़रा को, और इलेक्शन कमीशन को गालम गलोच भी करनी पड़ी। इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात कर रही थी हुकूमत। इतनी बज़िद आखिर क्यों है, इतनी लेवल पर क्यों चली गई है हुकूमत, ये सवालात उठ रहे थे। सियासतदान सवालात उठा रहे थे, सहाफ़ी सवालात उठा रहे थे, तजिया निगार सवालात उठा रहे थे। अब ऐसा लग रहा है शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी रिवर्स गियर में मुझे नज़र आ रही थी। बिल्कुल भी नीचे बैठे हुए थे, इलेक्शन कमीशन को दो दो दफ़ा दरख्वास्त कर रहे थे कि हम इलेक्शन कमीशन को रिक्वेस्ट कर रहे थे, भाई आपके आज़म सवाती रिक्वेस्ट क्यों नहीं कर रहे थे। जो पार्लिमानी कमेटी, पार्लिमानी अमूर की जो कायमा कमेटी थी सेनेट की, जिसमें आज़म सवाती ने इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ामात लगाए थे, इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं, धांधली में मुलविस रहा है इलेक्शन कमीशन, और इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर इल्ज़ामात लगाए, इलेक्शन कमीशन को आग लगानी चाहिए। ये उस दिन ये इल्ज़ामात लगाने, थ्रेट करने, धमकियां देने, गालियां देने की बजाय उस दिन रिक्वेस्ट क्यों नहीं कर रहे थे, आज रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हैं। और उसके बाद फिर डट भी गए। यकीनन ये वज़ीर आज़म इमरान खान के आशीर्वाद के बग़ैर तो हो नहीं रहा ना, क्योंकि ये अखलाकियात तो जो सिखा रहे होते हैं वो तो मास्टरमाइंड इमरान खान साहब हैं। 2014 के धरने से लेकर अभी तक जो अपने वज़रा की, जो अपनी टीम की जो तरबियत कर रहे होते हैं, वो पार्लियामेंट में भी नज़र आ रही होती है, वो कंटेनर पे भी नज़र आती थी, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी नज़र आ रही होती है। वो वज़ीर आज़म के जो फूल झड़ते हैं वज़ीर आज़म के अल्फाज से तकरीरों में, उनमें से भी नज़र आ रही होती है। तो ये ज़ाहिर है वज़ीर आज़म के सारा कुछ आशीर्वाद से हो रहा होता है। आज़म सवाती की कोई सरजनश करने की बजाय, आज़म सवाती से पूछगाछ करने की बजाय
वज़ीर आज़म इमरान खान उनसे पूछते, उनकी क्लास होती, उसके बजाय उल्टा उसी दिन ही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की गई और दूसरे दिन भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। एक सीरीज सी शुरू की गई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ। फिर फवाद चौधरी सामने आ गए, नोटिस मिले, तो नोटिस के बाद भी इन पर इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और ऐसा लग रहा था कि ये डट गए हैं और इलेक्शन कमीशन को चैलेंज करते रहे कि भाई रोक सको तो रोक के दिखाओ, हम कानून साजी करके रहेंगे। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं बड़े मियाँ साहब की हाथ की घड़ी और छोटे मियाँ साहब के हाथ की छड़ी बने हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है अपोजिशन का हेडक्वार्टर बना हुआ है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है अपोजिशन की ज़बान बोल रहे हैं। अब ये वो इल्ज़ामात हैं व्यूअर्स जो बिल्कुल संगीन नोयत के इल्ज़ामात हैं। इससे बड़े इल्ज़ामात और क्या लगा सकते हैं? पैसे पकड़ने के भी इल्ज़ामात लगाए, अपोजिशन के का हेडक्वार्टर बनने के इल्ज़ामात लगाए, नवाज शरीफ से राब्ते में रहने के इल्ज़ामात लगाए, नवाज शरीफ के हाथ की घड़ी और शहबाज शरीफ के हाथ की छड़ी के होने के इल्ज़ामात लगाए, अपोजिशन की ज़ुबान बोलने के इल्ज़ामात लगाए, इलेक्शन धांधली में मुलविस होने के इल्ज़ामात लगाए, इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात नहीं चाहता, ईवीएम नहीं चाहता, ये सारे इल्ज़ामात लगा चुके। इससे ज़्यादा और क्या इल्ज़ामात लगा सकते थे? तो इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी इलेक्शन कमीशन पर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर इल्ज़ामात लगाने के हवाले से या धौंस धांधली और जो थ्रेट करने के हवाले से। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है शिबली फराज साहब ने, वो बिल्कुल भी उलट थी आज़म सवाती की और फवाद चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, उनके बिल्कुल बरक्स थी शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। और ये मिन्नत तरला प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं तो इसको मिन्नत तरले वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस कहूँगा कि इलेक्शन कमीशन को दो दफ़ा रिक्वेस्ट कर रही हैं और ये भी मान रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हमें गाइडलाइंस दी हैं। और इलेक्शन कमीशन पहले ही कह चुका है कि भाई हमने इनको गाइडलाइंस दी थी कि जो वोट की सीक्रेसी है, बैलेट की सीक्रेसी है, वो और मुतासर नहीं होनी चाहिए। उसको मद्देनज़र रखकर जो गाइडलाइंस दी गई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि इसके मुताबिक अगर ईवीएम बनाई जाए तो इलेक्शन कमीशन को कोई एतराज़ नहीं होगा। ये जब ईवीएम बनाकर इलेक्शन कमीशन में लेके आ गए हैं, एक तो 5 दफ़ा इन्होंने तारीख दी थी डेमो के लिए इलेक्शन कमीशन को, 5 ही दफ़ा इन्होंने तारीख मुलतवी की और इन्होंने एक्सटेंड कराई, टाइम लिया, टाइम पे टाइम, जो अदालतों की तरह तारीख पे तारीख लेते जा रहे थे। आखिरकार ये लेके आए इलेक्शन कमीशन में और इलेक्शन कमीशन में ने उस पर सवालात उठाए, टेक्निकली सवालात थे। टेक्निकल टीम इलेक्शन कमीशन ने तश्कील दी इसका जायज़ा लेने के लिए ईवीएम का। तो ये सवालात के जवाबात इलेक्शन कमीशन ने मांगे थे। 37 जो सवालात जो का बताया जा रहा था कि 37 सवालात थे। आज शिबली फराज ने कहा है कि कोई 50 के करीब नुकात हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उठाए हैं, यानी एतराज़ात किए हैं और उनके जवाबात इन्होंने ये कह रहे हैं कि हमने इलेक्शन कमीशन को दिए हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहता है कि भैया हमने जो सवालात किए हैं ये आप उनके जवाबात नहीं लेकर आए और ये इत्मीनान बख्श जवाबात नहीं है भाई। और ये भी मान रहे हैं कि जी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और इलेक्शन को शफाफ बनाना ये इलेक्शन कमीशन का मैंडेट है, इलेक्शन कमीशन का काम है, ये हुकूमत का काम नहीं है। तो हुकूमत का काम नहीं है तो हुकूमत को क्यों परेशानी है? इलेक्शन कमीशन का काम इलेक्शन कमीशन को करने दिया जाए। तो आप लोगों ने अभी तक ये क्या कर रहे थे इलेक्शन कमीशन के साथ, जो अभी तक गालम गलोच और धमकियां ये जो सिलसिला चलाया था, जब खुद ही कह रहे हो कि इलेक्शन कमीशन का काम है, तो अभी तक ये आप इलेक्शन कमीशन के साथ क्या कर रहे थे? तो इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किए हैं, इलेक्शन कमीशन डट गया है उसी तरह ही बिल्कुल जिस तरह सेनेट के इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन डट गया था।
کہ حکومت نے سپریم کورٹ میں بھی حکومت چلی گئی، حکومت نے رجوع کیا سپریم کورٹ کے ساتھ بھی، اور اس میں کہ بھئی سینٹ کے انتخابات جو ہیں وہ اوپن بیلٹ کے ذریعے ہونے چاہیے، کیونکہ ان کو خطرہ تھا کہ ہم ہار جائیں گے، ہمارے بندے بھاگ جائیں گے، ناراض ہیں لوگ، ایم این ایز لوگ اسپیشلی، اور ہوا بھی یہی کہ سیکریٹ بیلٹنگ ہوئی، اوپن نہیں ہوئی، تو ان کا حفیظ شیخ ہار گیا اور یوسف رضا گیلانی جیت گئے۔ تو یہ ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے، سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ ان کو خدشہ تھا سینٹ الیکشن میں بھی ہارنے کا کہ لوگ ناراض ہیں، اب بھی ان کو یہ پریشانی ہے کہ بھائی پبلک ناراض ہے، لوگ ناراض ہیں۔ کنٹونمنٹ بورڈ میں کیا کچھ ہوا، کیا حشر کیا لوگوں نے، پبلک نے۔ کنٹونمنٹ بورڈ تو وہ علاقہ ہے جہاں پہ جو جنم بھومی ہے پی ٹی آئی کی، یہ شہباز شریف نے بڑا کمال کا جملہ کہا ہے سیالکوٹ ورکر کنونشن میں کہ پی ٹی آئی کی جنم بھومی ہے کنٹونمنٹ بورڈ، جہاں پہ پی ٹی آئی نے جنم لیا، وہ اپنے جنم بھومی میں اپنے گھر میں ہار گئی ہے، بری طرح شکست ہوئی ہے پی ٹی آئی کو۔ یہ مزیدار جملہ مجھے لگا۔ تو جنم بھومی جو تھی کنٹونمنٹ بورڈ، وہاں پہ بھی پی ٹی آئی کا کیا حشر ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ ضمنی انتخابات میں پی ٹی آئی کا کیا حشر ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں تو ظاہر ہے کس نے حکومت دی ہے پی ٹی آئی کو، وہ بھی سب سمجھتے ہیں کہ انہوں نے حکومت دی ہے، اپوزیشن بھی سمجھ رہی ہوتی ہے، پی ٹی آئی خود بھی سمجھ رہی ہوتی ہے، لیکن ان کو یہ نظر آ رہا ہے اب کہ لوگ ہم سے خوش نہیں ہیں، ہم نے ملک کی معیشت تباہ کر دی ہے، ادارے تباہ کر دیے ہیں، لاکھوں لوگ بے روزگار کر دیے ہیں، نوکریاں دینے کی بجائے تھوک کے حساب سے 15-20 ہزار لوگ یکمشت نکالے جا رہے ہیں نوکریوں سے، لوگوں کے روزگار چھینا جا رہا ہے، لوگوں کے چولہے بجھائے جا رہے ہیں۔ تو ان کو لوگ ووٹ کیوں دیں گے بھائی؟ میڈیا کے ہزاروں لوگ، 8-10 ہزار تو میڈیا کے لوگ ہوں گے جو بے روزگار ہیں اس وقت، بڑے بڑے اینکر پرسنز، رپورٹرز، صحافی۔ اچھا، اس کے علاوہ مختلف ابھی 17,000 لوگ تو ابھی یکمشت سپریم کورٹ نے نکالے، تو یہ بے روزگار انہوں نے نوکریاں دینی تھی، 1 کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ گھر، تو انہوں نے لاکھوں لوگ بے روزگار کیے، ہزاروں لاکھوں گھر لوگوں کے گرائے ہیں، بے گھر کیے ہیں۔ روپے کی حالت دیکھیں، مہنگائی کی حالت دیکھیں، بجلی گیس ڈیلی بیسس پر جو ہے مہنگائی بڑھائے جا رہے ہیں، تو لوگ ان کو ووٹ کیوں دیں گے؟ تو ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم نے اگلے الیکشن میں بری طرح لوگوں کے ہاتھوں ذلیل ہونا ہے، رسوا ہونا ہے، شکست ہونی ہے ہماری، اس لیے انہوں نے یہ جگاڑ کیا ہے۔ ویسے تو یہ سائنس اور ٹیکنالوجی جو ہے یہ کوئی سوئی بھی نہیں بنا سکتے، لیکن ای وی ایم جلدی بنا لی، بڑا کمال کیا ہے پاکستان کی۔ ایسی کوئی، ایک تو پی ٹی آئی والوں پہ بھروسہ کرنا یہ بہت بڑی بے وقوفی ہوگی۔ مجھے وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ تو کوئی تعصب کی بنیاد پر نہیں کہہ رہا، میں یہ سوال اٹھا رہا ہوں کہ پی ٹی آئی حکومت کا، وزیر اعظم عمران خان کا، ان کے وزراء کا، ان کی ٹیم کا کوئی 3 سال میں ایک سچ بتائیں مجھے۔ کوئی ویور مجھے لکھے، میسج کرے کہ وزیر اعظم عمران خان نے یہ سچ بولا تھا، کیا بلین ٹری سونامی کے حوالے سے سچ بولا ہے انہوں نے؟ جو انہوں نے وہاں پہ 1 ارب درختوں کو 5 ارب کر دیا، اور یہ جو کرپشن اور بلین ٹری سونامی میں جو کرپشن کے الزامات ہیں یہ کیا درست نہیں ہیں؟ یا بی آر ٹی ہے، مالم جبہ ہے، بہت سارے اور جو اسکینڈلز ہیں، یہ مافیاز وزیر اعظم کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ مافیاز کون سی بھائی؟ یہ جہانگیر ترین اور یہ شوگر مافیا، آٹا مافیا، یہ سارے تو آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ کے دوست ساتھی ہیں، تو کون سا مافیا ہے جس کی بات کر رہے ہوتے ہیں؟ تو اپوزیشن پہ الزامات جو لگا رہے ہوتے ہیں تو کیا وہ درست ثابت کر پائے ہیں؟ تو کوئی ایک سچ پی ٹی آئی کا اگر کوئی بتا دے مجھے، کوئی بڑا سچ جو پی ٹی آئی نے بولا ہو اور وہ اس پہ عمل درآمد ہوا ہو، تو پھر بھی بات بنتی ہے، پھر بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ان پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ جعل ساز ہیں اور یہ فراڈ ہیں، یہ پوری حکومت فراڈ ہے۔ یہ جو ای وی ایم بنایا گیا ہے یہ بھی جگاڑ ہے،
یہ جگاڑ ہے، فراڈ ہے، اس کو الیکشن کمیشن مسترد کر چکا ہے، اپوزیشن مسترد کر چکی ہے، کیونکہ اگر یہ جگاڑ یا فراڈ نہ ہوتا تو یہ الیکشن کمیشن کو اطمینان دلاتے، الیکشن کمیشن کے ریزرویشن دور کرتے، تحفظات ختم کرتے، الیکشن کمیشن کے سوالات کے جوابات دیتے، اپوزیشن کے سوالات کے جوابات دیتے، قومی اسمبلی میں قانون سازی کے لیے بلڈوز نہ کرتے، اپوزیشن کے جو جائز حق بنتا ہے کہ ان کو اکوموڈیٹ کریں، ان کی ترامیم، ان کی تجاویز اس میں شامل کریں، کیوں شامل نہیں کر رہے؟ یہ اس لیے شامل نہیں کر رہے کیونکہ ادھر جگاڑ ہے اور جعل سازی کی ہے انہوں نے۔ اگر جعل سازی نہیں ہے تو پھر اپوزیشن کی تجاویز، الیکشن کمیشن کی تجاویز شامل کرنے میں کیا حرج ہے؟ الیکشن کمیشن کے تحفظات دور کرنے میں حرج ہی کیا ہے؟ یہ تحفظات دور نہیں کر رہے الیکشن کمیشن کے، اپوزیشن کے، اسی لیے وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے جگاڑ کیا ہے، ہم نے اس میں واقعی جس طرح اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ مبینہ دھاندلی کا پلان ہے، یہ ای وی ایم جو ہے، حکومت نے ای وی ایم کو اگلا الیکشن جیتنے کا ایک ذریعہ بنایا ہے، اس لیے الیکشن کمیشن اپوزیشن کے بھی تحفظات اس لیے پی ٹی آئی حکومت الیکشن کمیشن کے بھی تحفظات دور نہیں کر رہی اور اپوزیشن کے بھی تحفظات دور نہیں کر رہی۔ لیکن اب آج کی پریس کانفرنس جو شبلی فراز کی تھی، وہ مجھے لگ رہا تھا کہ اونٹ پہاڑ سے نیچے اتر آیا ہے۔ ویسے تو کہتے ہیں اب آیا ہے اونٹ پہاڑ کے نیچے، لیکن یہ پہاڑ سے نیچے اتر، پہاڑ پہ چڑھ گئے تھے نا، گالیاں دے رہے تھے، دھمکیاں دے رہے تھے، اب نیچے اتر آئے ہیں، دو دفعہ درخواستیں کر رہے ہیں اور الیکشن کمیشن کو کہ ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے ڈیلی بیسس پر میٹنگ کرے ٹیکنیکل ٹیم کی اور اس کا جائزہ لے، تاکہ ہاں یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ یہی الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہو۔ الیکشن کمیشن جو گائیڈ لائن مزید دے گا تو ہم اس کے تحت بنائیں گے، اس کے مطابق بنائیں گے، جس طرح الیکشن کمیشن کہے گا اس طرح کریں گے۔ تو یہ کیا ہے؟ پہلے گالیاں دے رہے تھے، دھمکیاں دے رہے تھے، الزامات لگا رہے تھے، اب جو ہے منت ترلے پر جو ہے حکومت آ گئی ہے۔ اب مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ منت ترلے کا اور اسی طرح کے تعاون کا آگے بھی سلسلہ چلایا جائے گا، یا پھر یہ اس میں بھی کوئی حکومت کی کوئی چال ہے کہ وہ کچھ وزراء گالیاں دیتے رہیں اور الزامات لگاتے رہیں، تھریٹ کرتے رہیں، اور کچھ وزراء پھر منت ترلے والا سلسلہ بھی چلائیں۔ یہ دونوں کام ساتھ ساتھ چلانا چاہ رہی ہے حکومت، کیا کرنا چاہ رہی ہے؟ بہرحال الیکشن کمیشن کا اس پہ کیا رد عمل آتا ہے اس کو بھی دیکھنا پڑے گا، اور الیکشن کمیشن نے جو نوٹسز دیے ہیں دو وزراء کو، وہ کب تک الیکشن کمیشن کو جواب دیتے ہیں اور اس میں کیا کہتے ہیں؟ معافی مانگتے ہیں یا اپنا کیس لڑتے ہیں؟ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے یہ بھی پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔